अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान रहम वाला। वक़ाल मूसा रब्बना इन्नका आतैत फ़िरऔन व मलअहु ज़ीनतन व अम्वालन फ़िल हयातिद दुनिया वमलअहु ज़ीनतन व अम्वालन फ़िल हयातिद दुनिया रब्बना लियुदिल्लु अन सबीलिक रब्बना तुमिस अला अम्वालिहिम वशदुद अला कुलूबिहिम फला युमिनु हत्ता यरउल अज़ाबल अलीम। क़ाल क़द उजीबत दअवतुकुमा फ़स्तक़ीमा वला तत्तबिअन्नि सबीलल लज़ीना ला यअलमून। वजावज़ना बिबनी इसराईलल बहर फ़अतबअहुम फ़िरऔन वजुनूदुहु बग़यन व अदवा हत्ता इज़ा अदरकहुल ग़र्क़ु क़ाल आमन्तु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी क़ाल आमन्तु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लज़ी आमनत बिही बनु इसराईल व अना मिनल मुस्लिमीन। अलआन वक़द असैत क़ब्लु व कुन्त मिनल मुफ़्सिदीन। फ़ल्यौम नुनज्जीक बिबदनिक लितकून लिमन ख़ल्फ़क आयह व इन्न कसीरम मिनन नासि अन आयातिना लगाफ़िलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और मूसा ने अर्ज़ की, ए रब हमारे, तूने फ़िरौन और उसके सरदारों को आराइश और माल दुनिया की ज़िंदगी में दिए। ए रब हमारे, इसलिए कि तेरी राह से बहका दें। ए रब हमारे, उनके माल बर्बाद कर दे और उनके दिल सख्त कर दे कि ईमान न लाएं जब तक दर्दनाक अज़ाब न देख लें। फरमाया, तुम दोनों की दुआ कबूल हुई तो साबित कदम रहो और नादानों की राह न चलो। और हम बनी इसराइल को दरिया पार ले गए तो फ़िरौन और उसके लश्करों ने उनका पीछा किया, सरकशी
اور ظلم سے، یہاں تک کہ جب اسے ڈوبنے نے آ لیا بولا میں ایمان لایا کہ کوئی سچا معبود نہیں سوا اس کے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں مسلمان ہوں۔ کیا اب اور پہلے سے نافرمان رہا اور تو فسادی تھا؟ آج ہم تیری لاش کو اترا دیں، یعنی باقی رکھیں گے کہ تو اپنے پچھلوں کے لیے نشانی ہو، اور بے شک اکثر لوگ ہماری آیتوں سے غافل ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ معزز سامعین اور حاضرین، آج ہم نے سورہ یونس کی آیت نمبر 88 سے آیت نمبر 92 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، سننے، سمجھنے اور اس کے احکامات اور تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران تلاوت اور ترجمہ اگر کوئی غلطی رہ گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ۔